बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, दोस्तों, आपकी खिदमत में हाज़िर है हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। दोस्तों, सख्ती, इंतशार, टाइमिंग और नफस हड्डी जैसा सख्त, जिस्मानी क़ुव्वत घोड़े जैसी, ताकत ऐसी कि 75 साल की उम्र में भी चौबन जो है उमड़ आए। अक्सर लोग ऐसे नुस्खे की रिसर्च में रहते हैं जो इनकी बचपन की गलत कारियों की वजह से लाहक होने वाली बीमारियों का अजाला कर सकें। तो इनके लिए लाजवाब तोहफा लेकर हाज़िर हुआ। तो दोस्तों, जो लोग न मर्द हैं, न मर्द को मुकम्मल मर्द बनाने वाला, और न मर्दी अगर गालिब आ चुकी है, तबीयत के अंदर सुस्ती, काहली, नकाहत रहती है, तो इसका इलाज कारगर साबित नहीं हो रहा, तो इस नुस्खे को बनाकर इस्तेमाल करें तो मेरे भाइयों मज़े आ जाएंगे। अपनी ज़िंदगी का इसके अंदर इंजॉय करेंगे। तो दोस्तों, इसका रिज़ल्ट इंशाअल्लाह इतना मिलेगा कि आप हैरान रह जाएंगे। तो मेरे भाइयों, आपकी जो क़ुव्वत है, आपकी जो ताकत है, ये ख़त्म हो चुकी है। तो इसको अपने असली ताकत पर लाने के लिए अगर कोई ऐसी दवा है तो वो ये है। तो मेरे भाइयों, जवानी आपकी वापस लौट आएगी। जैसा सख्त लफ्ज़ जो है हड्डी की तरह सख्त हो जाएगा। जिस्मानी क़ुव्वत, ताकत घोड़े की तरह बन जाएगी। आपके अंदर चुस्ती आ जाएगी। तो मेरे भाइयों, अगर आप 75 साल 80 साल की उम्र में भी ऐसी क़ुव्वत चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आपकी ज़िंदगी में खुशी पैदा करने वाली, तवील तरीन ख़ास टाइमिंग को बना देने वाली ऐसी दवा जो आपकी बीवी इससे मुतमिन और ताबे हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, मुकविबा और मुमसिक, पट्ठों की कमज़ोरी को ख़त्म करने वाली ये दवा बहुत ही मुजरब तरीन है। तो मेरे भाइयों, जिनको ज़ोफ़े बा है, इनको ताकत में बहाल करने वाला ये नुस्खा है। अगर जिनको भूख नहीं लगती, उनको भूख लगेगी। जिनके मैदा काम नहीं करता, उनका मैदा काम करेगा। जिनको दायमी कब्ज़ है, उनकी दायमी कब्ज़ इस दवा से ख़त्म हो जाएगी। कमर दर्द है, वो भी इससे जाता रहेगा। किसी को गठिया की दर्द है, वो भी जाती रहेगी। मेरे भाइयों, फालज ज़्यादा मरीज़ को भी ये दवा खिलाएंगे तो वो भी ताकतवर हो जाएगा। उसका जो हिस्सा फालज की ज़िद में है वो ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, जरासीम की कमी का शर्तिया इलाज, जरियान मनी एहतलाम को रोकने वाली मुजरब तरीन दवा, इससे अच्छी दवा आपको नहीं मिलेगी। मनी को गाढ़ा गोंद की तरह बना देने वाला इससे अच्छा मज़ेदार नुस्खा आपको कहीं नहीं मिलेगा। अगर आपको पासेल का मसला है तो वो भी इस नुस्खे से ठीक हो जाएगा। लोटी हुई जवानी वो दोबारा उमड़ आएगी। तो मेरे भाइयों, सीधे आदम नुस्खा आपकी खिदमत में हाज़िर है। तो मेरे भाइयों, इस नुस्खे के इस्तेमाल से 7 दिन के बाद 7 दिन आपने इसको इस्तेमाल करना है। इसका रिज़ल्ट आपको मिलना शुरू हो जाएगा। पहली खुराक जो है वो अपनी रकम, अपना पैसा पूरा करेंगे। तो मेरे भाइयों, अब चलते हैं अपने नुस्खे की। इससे पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है, जिन दोस्तों ने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी नजर आए।
تو میرے بھائیوں میرے دوستوں، سب سے پہلے جو آپ نے ایکسرسائز ترکیبی ڈالنی ہے، اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419609۔ دوستوں سب سے پہلے جو ہم نے اجزائے ترکیبی ڈالنی ہے وہ ہے سالم مصری، یہ آپ نے 3 تولے ڈالنی ہے۔ ریگ ماہی آپ نے 3 تولے ڈالنی ہے۔ جلوتری آپ نے اس کے اندر 2 تولے ڈالنی ہے۔ جیفل اس کے اندر 2 تولے ڈالنی ہے۔ دار چینی اس کے اندر 1 تولہ ڈالنا ہے۔ زعفران اس کے اندر 2 تولے ڈالنی، 1 تولہ نہیں 2 تولے، کیونکہ فالج صدا جیسے مریضوں کے لیے بھی یہ کارگر ثابت ہوتی ہے، اس لیے اس کے اندر جو ہے زعفران 2 تولے ہے۔ تو میرے بھائیوں جو لونگ ہیں اس کے اندر 1 تولہ ہوگی۔ اکڑ کرا اصلی 1 نمبر والا وہ بھی 1 تولہ ہوگا۔ تو میرے بھائیوں موچرس اس کے اندر 50 گرام یا 5 تولے ہوگی۔ تو میرے بھائیوں دوسری روٹی اس کے اندر وہ بھی 5 تولے ہوگی۔ تو میرے بھائیوں یہ ہے تمام اجزاء، ان کو آپ نے ٹوٹنا پیسنا ہے۔ زعفران آپ نے زیادہ پاؤڈر کرنی ہے، زیادہ پاؤڈر کرنے کے بعد اس کے اندر مکس کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں 00 سائز کے آپ نے کیپسول بنانے ہیں۔ تو میرے بھائیوں 1 کیپسول صبح اور 1 شام نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ جو میرے بھائی ٹائمنگ کرونا روتے ہیں ان کے لیے لاجواب دوا ہے۔ جو میرے بھائی ویاگرا جیسی مضر اثرات ادویات استعمال کرتے ہیں وہ اس کو چھوڑ دیں گے، ٹائمنگ اس قدر بڑھے گی کہ آپ کی 100 سے بالا ہو جائے گا۔ تو میرے بھائیوں 2 ہفتے کے اندر اس سے سرخ لال کا قلعہ کما ہو جائے گا۔ پختہ باب اتنی بڑھے گی، جسمانی کمزوری جتنی بھی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ بلڈ پریشر کے مریض ٹھنڈے دودھ کے ساتھ اس کو استعمال کریں۔ تو میرے بھائیوں اس کے ساتھ آپ کو جو دوست اس نسخے کو بنا لیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ ہم سے رابطہ ضرور کریں کھانے سے پہلے۔ ایک تو اپنی مکمل ٹریٹمنٹ کروائیں، دوسرا نمبر اپنی جو ہے مرض کی تشخیص بھی کروائیں، اور ساتھ جو ہے اس نسخے کے استعمال کے ناگن طلا طیبہ دواخانہ کا مشہور و معروف نسخہ وہ بھی ساتھ استعمال کریں۔ تو میرے بھائیوں زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں ایسا نسخہ چاہتے ہیں تو میرے بھائیوں یہ نسخہ یہ ویڈیو اس پر عمل کریں، تو اس سے اچھی آپ کو کوئی بھی دوا نہیں ملے گی۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنا مکمل ٹریٹمنٹ چاہتے ہیں تو ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں۔ ہمارا دواخانہ ہے مین ملتان روڈ سندر اڈا لاہور میں، طیبہ دواخانہ مین ملتان روڈ سندر اڈا لاہور، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سنوی۔ تو میرے بھائیوں جن دوستوں کو اپنی مرض کی تشخیص چاہیے یا جو دوست بے اولاد ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ اپنی رپورٹ لے کر ہمراہ ہیں۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔